बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मोहतरम नादरीन, हज़रत खदीजा अल कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा सीरत व करदार, इज़्ज़त व एहतराम और मकाम व मर्तबा के लिहाज से कुरैश की बेहतरीन ख्वातीन में शुमार होती थी। आप बेहद मालदार, पाकबाज और खूबसूरत थीं। दौरे जाहिलियत में आपको तहरा का लक़ब दिया गया था और सैयदुल कुरैश कहा जाता था कि आप रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाने वाली पहली खातून थीं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिन 4 ख़वातीन को जन्नत की बेहतरीन ख़वातीन करार दिया है, आप इनमें से एक हैं। रवायत के मुताबिक जब पैगम्बर अलैहिस्सलाम मेराज पर तशरीफ़ ले गए तो वापसी पर जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया कि खुदा के जानब से और मेरी तरफ से खदीजा को सलाम कहिएगा। मुताद रवायात में है कि जब जिब्राइल अलैहिस्सलाम नाजिल होते तो हज़रत खदीजा को सलाम भिजवाते। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं कि जब हम चाहते हैं कि हज़रत हमसे खुश हों तो हम खदीजा का तज़किरा नेकी के साथ यानी अच्छे अल्फाज में किया करते। हज़रत खदीजा का रिसालत में हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की काबिल वज़ीर और मददगार थी। जब लोगों ने आपको तन्हा छोड़ दिया तो वहीं आपको मोनस व खौम ख्वाह थी, और जब अहले मक्का आपको हज़ारों तकलीफ़ पहुँचा रहे थे तो वही आपकी मदद और तसल्ली और तशफ़ी करती थी और अपने हसीन इखलाक से आपको दिलासा और तस्कीन देती थी। साहबे किताब अनवार ने रवायत की है कि एक रोज़ हज़रत खदीजा अपने बालाखाना पर चंद औरतों और कनीज़ों के साथ बैठी हुई थी। यहूदियों का एक आलम भी वहाँ मौजूद था। तो अचानक जनाब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ से गुजरे। इस आलम ने कहा कि अभी एक जवान यहाँ गुजरा है, क्या ये मुमकिन है कि तुम इसे यहाँ बुलाओ। हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने अपनी एक कनीज़ को हज़रत के पीछे रवाना किया। आप तशरीफ़ लाए तो ये मूसा अलैहिस्सलाम की कसम खा कर कहता हूँ कि यही पैगम्बर आखिरुल ज़मान हैं। आपके तशरीफ़ ले जाने के बाद हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने यहूदी से पूछा कि तुमने कैसे जाना कि पैगम्बर हैं ये। इसने कहा कि इनके औसाफ मैंने तौरात में पढ़े हैं, इनके वालिदैन इनके बचपन में वफ़ात पा चुके हैं और इनके दादा और चचा इनकी परवरिश करेंगे और ये कुरैश की एक ऐसी औरत से निकाह करेंगे जो अपनी कौम में सबसे बुलंद मर्तबा अपने ख़ानदान की मलका और साहिबे तदबीर होंगी। फिर इसने अपने हाथ से हज़रत खदीजा की तरफ इशारा करके कहा, ऐ खदीजा, मेरी बात याद रखना और कोशिश करना कि इनसे तुम्हारा रिश्ता इज़्दवाज कायम हो जाए, क्योंकि इनके साथ दुनिया और आखिरत में सआदत है। फिर इसने चंद अशआर पढ़े जो हज़रत और हज़रत खदीजा के अक़द पर मुश्तमिल थे। हज़रत खदीजा के एक चचा जिनका नाम वर्का बिन नौफल था, अपने दीन के बहुत बड़े आलम और आसमानी किताबों के कारी थे। इन्होंने इन किताबों में हज़रत की सफ़ात में ये भी पढ़ा था कि आप कुरैशी और इस औरत से निकाह करेंगे जो अपनी कौमे बुजुर्गों को बुलंद मर्तबा होगी, आपके लिए अपनी दौलत खर्च करेंगी और तमाम अमूर आपकी मावन व मददगार होंगी। वर्का बिन नौफल को मालूम था कि वो दौलतमंद और बुलंद करदार औरत हज़रत खदीजा ही हो सकती हैं, जिनके हर शहर व आबादी में गुलाम और मुआशी थे। बाज़ मौरखीन ने लिखा है कि इनके 80,000 ऊँट से जो मुख्तलिफ मकामात पर थे और हर मुल्क और शहर मसलन मिस्र, शाम और हबशा वगैरह में इनके मुलाज़मों में तजावज़ किया करते थे। वर्का बिन नौफल हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से अक्सर कहा करते थे कि तुम ऐसे शख्स की ज़ौजा बनने वाली हो जो तमाम अहले ज़मीन व आसमान में अफजल व बेहतर होगा। हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत हज़रत खदीजा के दिल में मुस्तहकम हो गई थी, मगर आपसे हमेशा पोशीदा रखती थी। रवायत में है कि एक दफ़ा हज़रत अबू तालिब ने हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरैश का एक काफ़िला तजारत की अर्ज़ से शाम को जाने वाला है। खदीजा बिन्ते खुवैलिद, कुरैश के बहुत सी आदमी तजारत के लिए बेचती रहती हैं, अगर आप इनका माल ले जाने पर आमादगी जाहिर करें और इनसे इस सिलसिले में बात करें तो वो इस पर फ़ौरन तैयार हो जाएंगी। दूसरी तरफ हज़रत खदीजा को किस तरह हज़रत अबू तालिब और हज़रत की गुफ्तगू का इल्म हो गया, चनाचे इन्होंने खुद ही पेशकश कर दी और कहा, मैं आपको दूसरों की निस्बत दुगना माल पेश करूंगी। तो हज़रत अबू तालिब बोले, ये रिज़्क़ और माल तो महज अल्लाह ताला के फजलो करम से ही हैं, आपके हिस्से में आया है। इब्ने बाज़ यकूबी तारीख़ यकूबी में लिखते हैं, लोग कहते हैं कि
آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اجیر کیا، ایسا ہرگز نہیں ہے، آپ کبھی کسی کے اجیر نہیں ہوئے، اور ان حضرت کا سفر شام حضرت خدیجہ کے کارندے آپ کبھی کسی کے اجیر نہیں ہوئے، اور ان حضرت کا سفر شام حضرت خدیجہ کے کارندے کے طور پر نہیں بلکہ نفع نقصان میں شراکت کے عنوان سے تھا۔ چنانچہ پیغمبر علیہ السلام حضرت خدیجہ کے غلام مسیرہ کے ساتھ سفر شام کے لیے نکلے، شام کی طرف یہ آپ کا دوسرا سفر تھا، اور اس وقت آپ کی عمر 25 سال تھی۔ پہلا سفر آپ نے اپنے بچپن میں اپنے چچا حضرت ابو طالب کے ساتھ کیا تھا۔ روایت میں ہے کہ آپ کا قافلہ جب بدلہ پہنچا تو آپ نے ایک درخت کے نیچے قیام فرمایا۔ دستور نامی راہب نے یہ دیکھا تو کہا کہ اس درخت کے نیچے آج تک سوائے نبی کے اور کوئی نہیں ٹھہرا، تو آپ کی مبارک آنکھوں کی زیارت کر کے مسیرہ سے پوچھا کہ آپ کی آنکھوں میں جو باریک سرخ تاریاں ہیں وہ وقتی ہیں یا ہمیشہ یوں ہی رہتی ہیں؟ اس نے کہا ہمیشہ یوں ہی رہتی ہیں۔ دستورہ بولا کہ یہ آخر الزمان نبی اور خاتم الانبیاء ہیں۔ سرور انبیاء نے شام مارے تجارت فروخت کیا، اور ایک شخص نے کسی معاملے میں عداوت کرتے ہوئے کہا کہ لات و عزا کی قسم کھائیے۔ آپ نے فرمایا میں نے کبھی ان کی قسم کھائی ہے، نہ کبھی ان کی طرف رجوع کیا ہے۔ اس نے مسیرہ سے کہا کہ بغداد یہ نبی ہیں۔ دیکھتا تھا کہ دوپہر کے وقت جب گرمی عروج پر ہوتی تھی تو دو فرشتے آپ پر سایہ فگن کرتے تھے۔ اس نے یہ سارے عجائب یاد رکھے اور واپسی پر حضرت خدیجہ سے بیان کیے۔ آپ کی برکت سے منافعات پہلے کی نسبت 2 گنا ہوا۔ آپ کی واپسی دوپہر کے وقت ہوئی۔ اس وقت حضرت خدیجہ اپنے بالا خانہ پر تشریف فرما رہی تھی۔ سرور دو عالم کو اس حال میں دیکھا کہ آپ اونٹ پر سوار ہیں اور 2 فرشتے آپ پر سایہ کیے ہوئے ہیں۔ انہوں نے یہ منظر گھر میں موجود دوسری عورتوں کو بھی دکھلایا تو سب حیران رہ گئیں۔ پیغمبر اسلام ان کے پاس پہنچے اور سفر میں حاصل ہونے والی نفع کی تفصیلات بیان فرمائی تو وہ بہت خوش ہوئیں۔ مسیرہ نے سفر کے درمیان تمام واقعات و معجزات اور نصورہ راہب کا بیان گوش گزار کیا۔ حضرت خدیجہ بڑی زیرا کو دانا خاتون تھی۔ دل میں آپ کے ساتھ عقد کا پختہ ارادہ کر لیا اور اس ارادہ کی تکمیل کو سعادت دارین سمجھ لیا۔ اس وقت بہت سے لوگ حضرت خدیجہ کے ساتھ نکاح کے آرزو میں تھے اور اس الزلہ میں ہر ممکن کوشش کر رہے تھے، کیونکہ آپ اوصاف حمیدہ کی حامل اور اعلیٰ حسب و نسب کی مالک تھی اور دولت مندی میں بھی سب پر اوقیت رکھتی تھی، مگر آپ نے کسی کی طرف بالکل توجہ نہ فرمائی۔ قریش کے جن سرداروں نے آپ کو شادی کے پیغام بھجوائے، ان میں ذلت بن ابی یاب، ابو جہل، ابو سفیان اور عقبہ بن ابی معیطہ وغیرہ شامل تھے۔ حضرت خدیجہ نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کردار سے متاثر ہو کر آپ کو اپنی ایک کنیز نفیسہ بنت منیہ کے ہاتھ شادی کا پیغام بھجوایا۔ نفیسہ کہتے ہیں کہ جب میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں شادی کا پیغام لے کر حاضر ہوئی تو آپ نے قبول فرمایا۔ نفیسہ نے واپس جا کر حضرت خدیجہ کو سرکار دو عالم کی رضامندی کا مجدہ سنایا تو انہوں نے ایک شخص کے ذریعے آپ کو پیغام پہنچایا کہ غلام وقت اپنے خاندان کے اکابرین کے ساتھ میرے غریب خانے پر نکاح کے لیے تشریف لائیں، اور ایک آدمی اپنے چچا عمر بن اسد کی طرف روانہ کیا نکاح کے ولی بن کر عبد کریں۔ بس وہ بھی پہنچے اور سرور انبیاء بھی اپنے چچاؤں کے ساتھ تشریف لائے، اور روایت کے مطابق اس وقت آپ کی عمر مبارک 25 سال اور حضرت خدیجہ کی 40 سال تھی۔ ابو الحسین بن فارس روایت کرتے ہیں کہ پیغمبر علیہ السلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نکاح پیغمبر اسلام کے سجاد حضرت ابو طالب نے پڑھا تھا۔ حضرت خدیجہ کا مہر 12 اوز سونا اور 25 اونٹ مقرر ہوا، جیسے حضرت ابو طالب نے اسی وقت ادا کر دیا۔ یہ واقعہ 27 قبل از ہجرت اور 595 عیسوی کا ہے۔ روایت میں ہے کہ جب تک حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ زندہ رہیں، رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کوئی دوسرا عبد نہیں کیا تھا۔